वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे इस ओवरऑल जो सियासी सूरत हाल है। कोई ख़ास तब्दीली तो आई नहीं, जो सूरत हाल है जिस पे हम वक्तन फ़वक्तन बात करते ही रहते हैं। एक तरफ हुकूमत, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बड़ी डेवलपमेंट यही हुई है कि पिछले दिनों में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ 9 मई के केसेस थे, उनमें एक के बाद दूसरे में अब फ़ैसले आ रहे हैं। फ़ैसले भी वही आ रहे हैं जिनका सब ज़िक्र कर रहे थे। ज़्यादातर फ़ैसलों में ख़ास तौर पे जो लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप पहले से ही जेल में मौजूद थी, उनके ख़िलाफ़ कन्विक्शंस आई हैं। 10-10 साल की सज़ाएँ हुई हैं। यास्मीन राशिद साहिबा हो, उमर सरफराज चीमा साहब हों और बाकी जो लीडरशिप है। हाँ, शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं उनकी एक दफ़े फिर एक्विटल हुई है। अभी भी उनके ख़िलाफ़ और केसेस मौजूद हैं, मगर साथ साथ अब ये बात या गुफ्तगू शुरू हो गई है कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो है शायद उनको रिलीफ मिल जाए और वो बरी भी हो जाए। फिर क्या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एक ज़्यादा पब्लिक रोल प्ले कर सकेंगे, कोई पार्टी को वो लीड कर सकेंगे। जो बार बार ये बात होती है कि लीडरशिप जो है उसका फुकदान है, विल ही बी एबल टू एड्रेस दैट। इसके साथ साथ हुकूमत इस वक्त इट्स जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं सिटिंग प्रिटी। उनकी जितनी नंबर्स थे पार्लियामेंट में, लग रहा है कि अब वो ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे। 2/3 मेजॉरिटी तो आ ही गई थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो डिस्क्वालिफिकेशंस हुई हैं, दोबारा बाई इलेक्शंस होंगे, वो बाई इलेक्शंस भी शायद हुकूमत ही जीत पाए। मगर इसके दरमियान एक दफ़े फिर अब लग ये रहा है कि हुकूमत की तरफ से ये बात दोबारा ज़रा ज़ोर से की जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अगर गुफ्तगू करनी है तो वो हुकूमत के साथ ही करनी है। इसका ज़िक्र जो है बार बार सीनियर जो लीडर्स हैं, वज़रा हैं, उन्होंने किया है। राना सनाउल्लाह साहब हों, आज ख्वाजा आसिफ साहब भी गुज़िश्ता रोज़ जो उन्होंने एक इंटरव्यू दिया उसमें उन्होंने भी जो थी वो यही बात की कि डायलॉग करें और हमसे ही करना पड़ेगा। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब, उन्होंने भी आज जो सेशन में प्रिजाइड कर रहे थे, उन्होंने भी वहाँ डायलॉग का जिक्र किया। बल्कि उन्होंने कहा कि ये ही जो है जिसको कहते हैं ना ग्रैंड जिरगा, यही है और यही बात होनी होगी। और उन्होंने ये भी कहा कि मैं मौजूद हूँ, ऑफ़र भी कर सकता हूँ रोल प्ले करने के लिए। अब क्या सचमुच ये रूटीन की ही ऑफ़र है या कोई तब्दीली आई है? एक दफ़े फिर हुकूमत को ये लग रहा है या उनको किसी ने कोई इशारा दिया है कि इस बात को ज़्यादा दोहराएं? सो दीज आर द टू मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग्स। और इसके साथ साथ ऑब्वियसली हम बात करेंगे 14 अगस्त के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ख़ास तौर पे इमरान खान साहब की तरफ से कॉल आई एहतजाज की कि 14 अगस्त को जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो फिर एक तहरीक के लिए निकले, एहतजाज के लिए निकले। मगर लगता है कि पार्टी में ही फूट पड़ गई है इस बात पे। अब पार्टी लीडरशिप मुत्तफिक नहीं नज़र आ रही। जो रहनुमा हैं आज़म स्वाति साहब, उन्होंने कहा कि 14 अगस्त को कोई ऐसा एहतजाज जो है वो नहीं होगा। दूसरी तरफ जो रहनुमा असद कैसर साहब है वो कह रहे हैं जश्न आज़ादी के मौके पर हकीकी आज़ादी जश्न मनाएंगे। अलीमा खान साहिबा जो आज फिर उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की क्योंकि अडियाला जेल वो गई हुई थी, तो वहाँ भी उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने कहा था कि 14 अगस्त को सब घर से निकलें। तो ये एक जो कन्फ्यूजन है विच इज़ द ट्रेडमार्क और हॉल मार्क ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो हमें एक दफ़े फिर नज़र आ रही है। इन सब इशूज़ पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मैं न्याजी साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और राना एहसान अफजल खान साहब, तर्जुमान वज़ीर आज़म। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी राना साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, एक दफ़े फिर ज़रा गुफ्तगू या ये आवाज़ सुनाई दे रही है आपकी ट्रेजरी बेंचेस से डायलॉग के बारे में। कोई नई आप लोगों को ज़रूरत महसूस हो रही है या रूटीन में ही आप लोग ये बात कर रहे हैं जैसे पहले करते थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने हमेशा कोशिश की है कि पार्लियामेंट के फोरम के ऊपर एक अच्छा जेस्चर दिया जाए ऑपोजिशन बेंचेस को, चाहे वो खुद जाके ऑपोजिशन लीडर से हाथ मिलाना हो या फ्लोर ऑफ द हाउस में कहना हो कि हम इन मामलात को बातचीत से हल करें। जब लास्ट टाइम जनवरी में मुज़ाकरात हो रहे थे तो तब भी हमारी कोशिश थी कि जो है इनको कामयाब किया जाए मुज़ाकरात को। और तब आपको याद होगा कि
ڈیڈ لائن جو پی ٹی آئی نے دی ہوئی تھی وہ اس سے پہلے ہی واک آؤٹ کر گئے مذاکرات سے، جبکہ ہم نے کہا ہم نہ صرف اس ڈیڈ لائن کا انتظار کریں گے بلکہ اس سے 2 دن آگے تک کا ہم نے انتظار کیا، اور اس کے بعد بھی پرائم منسٹر شہباز شریف نے کہا کہ ہم ہاؤس میں کمیٹی بنا دیتے ہیں۔ تو ابھی بھی دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر ان کی کوئی بھی مسائل ہیں یا کوئی بھی ایشوز ہیں تو سڑکیں اور گلی محلوں کو بلاک کرنا یا وہاں احتجاج کرنے سے بہتر ہے کہ آپ پارلیمنٹ کے فورم کے اوپر ان ایشوز کو ریز کریں۔ سر آپ لوگوں کی تقریریں بھی سینسر کر دیتے ہیں پارلیمنٹ کے فلور پہ؟ نہیں دیکھیں مجھے نہیں پتا کہ کوئی سینسر ہوتی ہے، ہونی چاہیے، تقریریں تو یہ کرتے ہیں، باقی اور بڑے میڈیمز ہیں آج کل، ٹی وی تو اگر جو ہے وہ وہاں نہیں تو آپ کے پاس سوشل میڈیا ہے، وہاں تقریریں لگ جاتی ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں وہ رائٹ فورم ہے، اور وہاں اب اسپیکر صاحب نے بھی آج اس کا ذکر کیا، اس سے پہلے ہمارے جو پارلیمانی لیڈرز ہیں انہوں نے بھی ذکر کیا، تو ہم تو اوپن ہیں، وی آر اوپن فار ڈائیلاگ۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر اور may I ask if there's a format in mind, agenda؟ میں ان سے بھی پوچھوں گی۔ دیکھیں اگر تو ملکی ایشوز ہیں، دہشت گردی ہے، اکانومی ہے اور سیکیورٹی کے ایشوز ہیں وہ بھی، اور اگر ان کے کوئی ذاتی ایشوز ہیں جس طرح خان صاحب کے حوالے سے تو وہ بھی، آئی مین یو نو ڈائیلاگ تو پھر جب آپ ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں تو ہر قسم کی بات چیت ہوتی ہے، تو وی آر ناٹ اپوز ٹو اینی تھنگ۔ مطلب آپ کا کوئی آپ کے دماغ میں یہ نہیں ہے کہ آپ کہیں گے صرف اس پہ بات کرنی ہے، اس پہ نہیں بات کرنی؟ دیکھیں آج تو اسپیکر صاحب نے کہا کہ اگر ملاقات کا بھی ایشو ہے تو یو ٹیک اٹ اپ ان دا پارلیمنٹ، سو میرے خیال سے اس کو کوئی محدود نہیں کیا گیا۔ بالکل صحیح۔ اٹ وڈ ہیو دیکھیں بٹ دا پوائنٹ از کہ اپوزیشن اور ٹریجری بینچز کو بیٹھنا آنا چاہیے، اور یہ جو بات چیت ہے وہ بند نہیں ہونی چاہیے، دیٹ از دا بیسک۔ جی عمیر صاحب آپ نے سنی رانا صاحب کی بات، سر اب یہ بتائیں کہ آفر ان کی طرف سے مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ جیسے ایک دفعہ دوبارہ وہ اس کو پش کر رہے ہیں آئیڈیا کو، آپ لوگوں کے مگر رویے میں کوئی لچک نہیں نظر آتی؟ اچھا دیکھیں رویے میں لچک نہ نظر آنے کی کوئی وجوہات بھی تو ہوں گی۔ کیا سر آپ لوگوں کا تو ہمیشہ سے یہ رویہ رہا ہے؟ نہیں ہمیشہ سے نہیں، دیکھیں بات چیت کا جب معاملہ شروع ہوا تھا کس چیز پہ آ کے اٹکی کہ ایک عمران خان سے ملاقات، اگر سٹنگ گورنمنٹ ہو اور امپاورڈ گورنمنٹ ہو، کیا اڈیالہ کے سپرنٹینڈنٹ کی اتنی جرت ہے کہ وہ جو ڈیو ملاقات ہو وہ روک سکے؟ آج بھی بہنیں شام 5 بجے تک بیٹھی رہی ہیں نا اڈیالہ کے باہر، کون روک رہا ہے؟ یہ کر رہے ہیں، اگر نہیں کر رہے تو اون آپ کریں نا کہ ہماری لیمیٹیشنز ہیں۔ دیکھیں تو آپ کے خیال میں کون روک رہے ہیں؟ یہ روک رہے ہیں یا ان کے پاس پاور ہی نہیں ہے؟ دیکھیں یہ ان کا مسئلہ ہے، یہ انہوں نے بتانا ہے۔ جب یہ اتنا چھوٹا سٹیپ نہیں لے سکتے، اگر اتنا چھوٹا سٹیپ نہیں لے سکتے تو اتنے بڑے جیسچر کا کیا فائدہ کہ آپ جیسچر دے رہے ہیں کہ جی ہم سارے مسئلے حل کرا لیں گے۔ آپ ان کی ویری کوئکلی بیفور آئی گو بیک ٹو بیرسٹر صاحب، انہوں نے کہا کہ پچھلی دفعہ بھی ملاقات پہ ایشو بنے تھے تو ملاقات بالکل ڈیلے ہوئی تھی، لیکن پھر ملاقات ہو گئی تھی، اور میں جنوری کی بات کر رہا ہوں۔ ہر ہفتے میں 2 دفعے یہ تماشا لگتا ہے، بہنوں کو نہیں جان دیتے، کوئی تو مسئلہ ہے نا سر، یا آپ کروا رہے ہیں یا آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ نہیں دیکھیں بات یہ ملاقاتیں تو ہو رہی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ ملاقات نہیں ہوتی، اس میں یہ کس کی ہوئی ہے آج؟ مجھے نہیں پتا، آج میں نے نہیں فالو کیا، یہ آپ کے پاس پچھلے ہفتے کس کی ہوئی تھی؟ دیکھیں ملاقات اگر نہیں ہو رہی تو ہونی چاہیے اور عدالت کے احکامات کے مطابق ہونی چاہیے۔ سر اب آپ بتائیں نا کون نہیں کروا رہا ملاقات؟ ڈو یو تھنک دیٹ دے ہیو دا پاور؟ دیکھیں بات ہے کہ دیکھیں گورنمنٹ ان کی ہے، انٹرسٹ انہیں اس چیز پہ لینا چاہیے، ان کے انٹرسٹ میں۔ سر اگر یہی انہی کے پاس پاور ہے یا آپ کے خیال میں ان کو پھر ان سے بات کر لینا، مذاکرات کر لینا۔ مذاکرات جب ایک چھوٹا سٹیپ نہیں لے سکتے، آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم اتنا آگے جا کے کمٹ کر رہے ہیں جو بیسک گورنمنٹ جس کے ساتھ ایشو کن چیزوں پہ ہے، تو کوئی نہیں کہہ رہا بیٹھ کے بات ہی کرنی ہے نا، بڑی چیزیں کیا ہے اس سے بڑی کمٹمنٹ ہے۔ دیکھیں ملک کے کانسٹیٹیوشن کی امپلیمنٹیشن کی کمٹمنٹ ہے، دیکھیں الیکشن کمشنر اپوائنٹ ہونا ہے، باقی چیزیں ہونی ہیں۔ جب ایک حکومت اتنا اپنا اختیار نہیں رکھتی وہ گرینڈر ڈائیلاگ کس طرح سے کرے گی؟ دیکھیں ادھر لوگوں کے جان و مال کی حفاظت کی بات ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر یہ بیٹھتے ہیں حکومت کے ساتھ پارلیمنٹ میں بیٹھتے ہیں یا کوئی اسپیکر کوئی کمیٹی بناتا ہے اور وہاں یہ بات ملاقات کی ریز کی جاتی ہے اور حکومت کوئی کمٹمنٹ کرتی ہے تو اینڈ میں تو حکومت ہی ایکسپوز ہوگی نا، تو ان کا کیا جا رہا ہے؟ تو بات یہ کہ بات چیت تو کریں اور وہاں بیٹھیں گے، اور جب وہ ہدف رکھا جائے گا جو بھی ہدف ہو اور اس کے اوپر اگر ہم پورا نہیں اترتے تو بینیفٹ کس کو جائے گا؟ تو یہ تو دیکھیں یہ تو دے ہیو ٹو ڈیسائیڈ what to do, our offer is there۔ نہیں بات چیت کا ایک اتنا اچھا اوپننگ سٹارٹ ہوگی، آپ تمام اتحادیوں کے ساتھ پی ٹی آئی بیٹھی ہوئی، کانفرنس ہوئی، ایک نیشنل ڈائیلاگ کی بات ہوئی،
नेशनल डायलॉग में क्यों नहीं ये पार्टिसिपेट करते? देखिए ये हमसे बात करने का कहते हैं। देखिए पार्लियामेंट में बहुत सारे एंगल्स ऐसे हैं जिनको इंटेंशनली बाहर रखा गया है, चाहे वो बलूचिस्तान के हों, चाहे वो सिंध की छोटी छोटी पार्टीज़ हों। क्या वो स्टेक होल्डर्स नहीं हैं? चलें हमारा तो साइज़ रिड्यूस किया है, कुछ का तो बिल्कुल से मैंडेट ही सिरे से खा गया। जैसा जमात इस्लामी की पार्लियामान में रिप्रेजेंटेशन ही कोई नहीं है, क्या उनको हमने ऑन बोर्ड नहीं लेना? क्या इस मुल्क में एक नेशनल ग्रैंड डायलॉग नहीं हो सकता जिस तरह से नुकात तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने दिए हैं? देखिए उन एंगल्स पे बात तो होनी चाहिए। हम क्यों नहीं करना चाहते? हम क्यों उनसे शाये हुए होना चाहते हैं? बुनियादी डू यू थिंक ही हैज़ अ पॉइंट? नहीं देखिए पार्लियामेंट वो फोरम है नहीं सर, जो इन्होंने कंटेंट की बात की ना अभी वो नहीं, मेरे ख्याल से पार्लियामेंट के अंदर तो कोई कंटेंट पे किसी कंटेंट पे बात नहीं है। नहीं वो जो कह रहे हैं बलूचिस्तान पे बात होनी चाहिए, वही मैं कह रहा हूँ कि अगर आपने देखिए पार्लियामेंट के अंदर तो आप पास इम्यूनिटी भी है कि आप कोई भी मुद्दा उठा सकते हैं और आप पास कोई मसला नहीं होगा। तो पार्लियामेंट इज द राइट फोरम टू रेज एनी इशू रिगार्डिंग द कंट्री, और उसके ऊपर तो वो आपके हकूक है पार्लियामेंटेरियंस के, तो वो दे विल बी प्रोटेक्टेड। तो इट इज़ अ मोर प्रोटेक्टेड फोरम। देखिए पार्लियामेंट बिल्कुल पार्लियामेंट ही राइट फोरम होता है। अगर नॉर्मल सर्कमस्टांसेस होते पार्लियामान ही होता। मगर 8 फरवरी के इलेक्शन में क्या हुआ है? बात है 8 फरवरी के इलेक्शन में हम अपनी एग्जांपल नहीं देते। आप बलूचिस्तान की उठा के देख लें, एक छोटा सा सूबा है, क्या वहाँ की पार्लियामेंट उनकी रिप्रेजेंटेटिव पार्लियामेंट है? आज मसला ही क्या बना हुआ है? बलूचिस्तान रिप्रेजेंटेटिव पार्लियामेंट देखें इलेक्शंस हुए हैं और वहाँ जो है वो जी सर सॉरी आई हैव टू टेक अ ब्रेक हियर। नाज़रीन यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक, विल बी राइट बैक।